बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, 2 दिन पहले इमरान खान साहब ने अपने पार्टी रहनुमाओं से खिताब करते हुए एक बात की थी जिसके ऊपर बहुत ज़्यादा तनकीद हो रही है, कि उसने कहा था कि आप उम्रा इस टाइम ज़रूरी नहीं है, इस टाइम आप लोगों को मेरा साथ देना चाहिए हकीकी आज़ादी के लिए। तो उसके इस बयान की वजह से शदीद तनकीद हुई इमरान खान के ऊपर। और इसका वो ये कुछ पहला बयान तो था ही ना, इसको दर्जनों बयान पड़े हैं, ये कुछ भी बोल देता है। जब ये तनकीद शुरू हुई तो बहुत बुरे बुरे कमेंट्स इनके वीडियोस के, जो भी वीडियो आदमी लगाता था उसके खिलाफ बहुत बुरे बुरे कमेंट्स आते थे। तो जो पीटीआई की सोशल मीडिया टीम है तो उसने सोचा है कि यार हम किस तरीके से इसको डिफेंड करें, किस तरह इमरान खान के इस बयान को सही सच साबित करने के लिए उन्होंने किस दलील का सहारा लिया कि उन्होंने मिसाल दी सलाहुद्दीन अय्यूबी की, कि सलाहुद्दीन अय्यूबी कहता था कि मेरे लिए हज उम्र इतना ज़रूरी नहीं है कि जितना मुसलमानों की बका के लिए मैं बका की जंग लड़ रहा हूँ वो ज़्यादा ज़रूरी है। इसलिए हम कहते हैं कि जो पीटीआई के सपोर्टर है ना वो इंतहाई जहल किस्म के हैं। वो अक्ल का तो इस्तेमाल उन्होंने सोचा ही नहीं है कभी करना है कि नहीं करना है। बस इनके कंट्रोल रूम से, हेड ऑफिस से, पीटीआई सोशल मीडिया से एक बयानिया जारी होता है। ये आंखें बंद करके उसको उठा के पूरे सोशल मीडिया में फैला देते हैं। अपना अक्ल इस्तेमाल नहीं करते, अपने दिमाग का इस्तेमाल नहीं करते कि यार वो जो दलील दे रहा है क्या वो सही है, क्या हम वो दलील देंगे तो इमरान को डिफेंड कर सकते हैं, या उस दलील देने से हमारी मजीद जहलियत सामने आएगी, हमारा फितना मजीद खुल के सामने आएगा, हमारी बेवकूफ़ी और ज़्यादा सामने आएगी। वो ये नहीं सोचते, बस देखते देखते पूरी सोशल मीडिया में फैला देते हैं। और वो जब दलील आदमी देखता है तो फिर पीटीआई के जो लोग हैं उनकी मेंटेलिटी का आदमी अंदाज़ा लगा सकता है कि ये किस किस्म के सपोर्टर हैं इसके। तो उन्होंने मिसाल दी सलाहुद्दीन अय्यूबी की। इन पागलों को इतना मालूम नहीं है कि पहली तो बात यह है कि सलाहुद्दीन अय्यूबी से 2 बातें मंसूब हैं हज और उम्रे के लिए। एक ये बात भी कहा जाता है कि उसने ये कहा था कि मेरे लिए हज और उम्रे से ज़्यादा मुसलमानों की बका है। दूसरा ये बात भी उससे मंसूब की जाती है कि वो इतने गरीब थे, वो सरकारी खर्चे पे वो हज उम्रा नहीं करना चाहते थे और अपने पास उसकी इतनी दौलत थी ही नहीं कि वो हज और उम्रा करते। ये 2 बातें मंसूब हैं। अगर हम दोनों को ले लें तो अगर उसके पास वाकया ही इतना पैसा नहीं था, वो एक गरीब थे, तो वो उसने अपने लिए खुद हज नहीं किया था, खुद हज पे नहीं गए थे, किसी अपनी रियाया को नहीं कहा था कि आप उम्रे और हज पे नहीं जा सकते। या अगर दूसरी देखो तो उसने अपनी जितना बादशाही का उसका दौर था तो वो यरूशलेम की फतह के लिए, बैतुल मुकद्दस के लिए वो जंगें लड़ता रहा। उसने बैतुल मुकद्दस को आज़ाद किया, उसकी हिस्ट्री पढ़ो, आप लोगों को मालूम है। तो उसने कभी अपनी रियाया को ये नहीं कहा था कि आप हज और उम्रे के लिए नहीं जा रहे। वो खुद एज ए बादशाह, एज ए हुक्मरान, वो ये समझता था कि मेरे ऊपर मुसलमानों की जिम्मेदारी ज़्यादा है, मुसलमानों की बका की, उनकी इज्जत की, उनकी आज़ादी की मेरे ऊपर ज़्यादा बेहतर है कि मैं अपने लिए ज़ात के लिए हज और उम्रा करूं, इसलिए मैं मुसलमानों के लिए काम करना चाहता हूं। एक तो ये वजह थी कि उसने किसी को रोका नहीं था। इमरान खान रोक रहा है, समझने की ओर है कि ये अपने फॉलोअरों को रोक रहा है कि आपको नहीं जाना चाहिए। दूसरी बात यह है कि वो बादशाह था, वो सिपह सलार था, वो इमरान खान की तरह अपनी कुर्सी की जंग नहीं लड़ रहा था। जी हां, वो मुसलमानों की बका की जंग लड़ रहा था। इमरान खान साहब अपनी कुर्सी की जंग लड़ रहा है। और अगर कोई यूथिया ये कहे कि भाई उसका कुर्सी में आने का मकसद ही यही है कि मैं मुसलमानों को आज़ादी दिलाऊंगा, अमेरिका से गुलाम से आज़ाद करूंगा, मुसलमानों को एक खुददार कौम कहूंगा, तो यकीनन अगर कोई यूथिया होगा तो वो यही जवाब देगा, हम तो समझते हैं कि वो कुर्सी के लिए कर रहा है, लेकिन वो क्या समझते हैं कि वो मुसलमानों के लिए कर रहा है। तो चलो फॉर एग्जांपल हम मान ही जाते हैं कि वो मुसलमानों की बका के लिए कर रहा है, मुसलमानों की खुददारी के लिए कर रहा है कि मेरा साथ दो, मैं वज़ीर आज़म बनूंगा और मैं मुसलमान को एक आज़ाद कौम दिलाऊंगा, अमेरिका से गुलामी, यहूद और नसारा से गुलामी दिलाऊंगा।
تو فار ایگزامپل ہم اس کو تسلیم کر لیتے ہیں، تو پچھلے جو عمران خان نے 3.5-4 سال گزارے، جب وہ ملک کا وزیر اعظم تھا تو اس ٹائم تو وہ جہاز بھر بھر کے عمرے کے لیے جا رہا تھا، پاؤں میں جوتی بھی نہیں ڈالتا تھا، ہاتھ میں تسبیح لے کے گھومتا تھا، تو اپنا فوٹو سیشن کے لیے اس کے جو کیمرہ مین ڈائریکٹر صاحب کو اس کے سامنے تھے کہ بیت المقدس کی دیوار نظر آئے نہ آئے، عمران خان کے آنسو نظر آ رہے ہیں، اس کا رونا نظر آ رہا ہے، تو اس ٹائم وہ اس کی مسلمانوں کی بقا کہاں گئی تھی؟ آسیہ ملونہ کو رہا کر کے، گستاخہ کو رہا کر کے وہ عمرے پہ چلا جاتا ہے، شکور قادیانی کو گستاخہ کو رہا کر کے وہ عمرے پہ چلا جاتا ہے، فرانس کے گستاخی کو پاکستان کی معیشت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت سے زیادہ اس کو ترجیح دیتا ہے اور عمرے کے لیے چلا جاتا ہے اور تسبیح لے کے ایاک نعبد و ایاک نستعین کے کرتا ہے۔ تو جس ٹائم وہ وزیر اعظم تھا تو اس ٹائم تو اس کو مسلمانوں کی بقا کی فکر نہیں تھی، اس ٹائم تو وہ عمرے بھی کر رہا تھا، بار بار دورے بھی کر رہا تھا، لیکن اب جب اس سے کرسی چھین گئی ہے، ٹھیک ہے، تو وہ اب کیا کہتا ہے کہ آپ عمرہ بھی نہ کرو، حج بھی نہ کرو اور میرا ساتھ دو، میں ایک حقیقی آزادی کی طرف جا رہا ہوں اور میں وزیر اعظم بنوں گا تو آپ کو دنیا کی بہترین قوم بنا لوں گا، خوددار قوم بنا لوں گا، امریکہ کی غلامی سے آزاد کر دوں گا، ریاست مدینہ کے اصولوں پہ بنوں گا۔ تو یہ احمق لوگ ہی اس کے اوپر یقین کر سکتے ہیں، کوئی نارمل لوگ اس کے اوپر یقین نہیں کر سکتے۔ اور ہمارا سب سے بڑا جو اعتراض بھی یہی ہوتا ہے کہ عمران خان کے اوپر سب سے زیادہ اعتراض بھی اس لیے ہوتا ہے کہ بھئی یہ بھول جاتا ہے، یا اس کا عقل کام نہیں کرتا ہے، یا بے وقوف ہے، ہم اس کو نارملی لیتے ہیں، ہم اس کو یعنی کہ ایک پازیٹیو پہلو میں لیتے ہیں کہ اس کے دل میں کوئی بری چیز نہیں ہے، ٹھیک ہے، لیکن میں تو کہتا ہوں کہ اس کے دل میں ہوتی ہے کہ یہ بار بار ہی ایسی غلطی کرتا ہے، لیکن پھر بھی اگر کوئی یہ سمجھتا ہے تو ہم پازیٹیو لیتے ہیں کہ یار یہ جان بوجھ کے نہیں کرتا ہے، لیکن اس کے جو یہ درباری ہیں وہ کیا کرتے ہیں کہ وہ یہ کہتے ہیں نا کہ یار ہاں خان سے غلطی ہو گئی ہے، یار اس کو علم نہیں تھا یا اس کو سوچ نہیں تھی، وہ کیا کرتے ہیں کہ دلیلیں من گھڑت بے تکی قسم کی دلیلیں لے کے اس کا دفاع کرتے ہیں، جس سے ہم کو سب سے زیادہ تکلیف ہوتی ہے اور اس سے یہ ایک فتنہ ظاہر ہوتا ہے، اور فتنے کی نشانی یہی ہوتی ہے کہ بھائی بغیر کسی کی دلیل کے، بغیر سوچے سمجھے، بغیر عقل استعمال کیے ایک شخصیت کا پجاری بن جانا اور اس کی ہر بات کو ایکسپٹ کرنا کہ جو وہ یہ کہہ رہا ہے بس ٹھیک ہی کہہ رہا ہے، اس کی کوئی دلیل نہیں ہے، کوئی اور یقین مانے ناظرین کے گراؤنڈ ریئلٹی تو میں آپ لوگوں کے سامنے شیئر کروں، جب بھی پی ٹی آئی کے ورکروں کے سامنے ہم عمران خان کی کوئی ویڈیو نکال دیتے ہیں تو رب پروردگار کی قسم کو وہ کہتے ہیں کہ ملک صاحب آپ کا موبائل ہی جھوٹا ہے۔ کئی بار مجھے یہ کہا گیا ہے کہ بھئی آپ کی موبائل میں تو ویڈیو ہی جھوٹی ہوتی ہے، میں ان کو کہتا ہوں کہ تمہارے خان کا کلپ ہے، وہ کہتے ہیں ہم سنتے ہی نہیں ہیں، اس لیے ہم کہتے ہیں کہ یہ ایک فتنہ ہے، اس فتنے کے خلاف بھرپور آواز اٹھانی چاہیے اور اپنی نسلوں کو بچانا چاہیے کہ ہماری نسلیں طرف برباد نہ ہو جائے۔ رب پروردگار سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر آدمی کو حق ساتھ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ